बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दे पाक नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है, और उसके बाद अल्लाह के प्यारे हबीब आखिरुज़्ज़मान नबी ख़ातमुन नबीयीन नबी और अल्लाह के खलील अल्लाह के हबीब उन पे लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो। तो जो मौजू मैं आज आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो एक सिंपल सा है, दुनिया में भी मैटर है वो आखिरत में भी। वो है कि एक वक़्त था कि नबी पाक के उम्मती जैसे खुलफाए राशिदीन थे जो पहले ज़मानों में थे, उन्होंने बड़ी ईमानदारी से हुकूमतें की और उन्होंने देखते ही देखते दिनों में, सालों में नहीं, दिनों में तकदीर बदल दी। जैसे नबी पाक ने रियासत मदीना की बुनियाद रखी और देखते ही देखते गरीबों और मस्कीनों को रिलीफ मिला और इतनी इस्टेब्लिश हो गई स्टेट कि अल्लाह पाक ने ये इस्तकामत बख्शी स्टेट को कि पूरी दुनिया पे अल्लाह और अल्लाह के रसूल का डंका बजा। और वो जो निहत्ते मुजाहिद थे जिनके पास कोई दो के पास तलवार होती थी, एक के पास डंडा होता था, किसी के पास थोड़े बहुत जंगी हथियार थे, उससे भी दुनिया में हमने इज्जत पाई उम्मत मुहम्मदिया ने। तो उनका ईमान बड़ा मजबूत था, उनके पास साजो सामान नहीं था लेकिन ईमान था। मस्जिद कच्ची होती थी लेकिन ईमान बड़ा पक्का होता था। आदमी अनपढ़ होता था लेकिन खौफ खुदा बहुत होता था। औरत बिल्कुल गांव की होती थी या शहर की होती थी, सादा सी होती थी, लेकिन अल्लाह का बड़ा डर होता था, पर्दे का, हया का, अदब का, इज्जत का उसको बड़ा पास होता था। आज क्या हो गया, हमारे पास दुनिया के सबसे कीमती वसाइल हैं, जो तेल है, सोना है, चांदी है, सब वसाइल अल्लाह पाक ने उम्मत मुहम्मदिया को फराहम किए। हमने उससे सही फ़ायदा नहीं उठाया, इसलिए कि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल से कट गए। अल्लाह और अल्लाह के रसूल से कट के हम दुनिया में भी रुसवा हो रहे हैं और आखिरत भी अल्लाह बेहतर करे, पता नहीं कैसी होती है। तो इस मौजू पे मैं एक आज बड़ा अहम जो ख़ताब है ताहिर कादरी साहब का वो आपको सुनाऊंगा, ताकि आपको वो चीज़ें वाज़िया हो जाए कि ये उम्मत मुहम्मदिया हमारी इतने वसाइल होते हुए भी क्यों जलील हो रही है। इतनी मिलिट्री है, इतने मुल्क है, इतना पैसे की फरावानी है, दौलत है, फौजें हैं, सब कुछ है, लेकिन ईमान की कमी है, जिसकी वजह से ये मैटर हो रहा है। हम लोग दुनिया में कुफ़ार के हाथों जलीलो ख्वार हो रहे हैं, सब कुछ होते हुए। ऐसा क्यों है? इसमें हमारा कंट्रीब्यूशन पब्लिक का क्या है, हुक्मरानों का क्या है, जो मसूल हैं, जो पढ़े लिखे हैं, जो उम्मत का जो जिनके दिल में दर्द है वो कैसे हैं, जो उम्मत का जिनके हाथ में डोर है वो कैसे हैं, हैंडलिंग करने वाले कैसे हैं, उनका क्या कंट्रीब्यूशन है हमारी ये तबाही और बर्बादी में। तो आओ फिर ये ताहिर कादरी साहब का वीडियो सुन के इसको और मजबूत बातचीत को करते हैं और इसबाब को जानने की कोशिश करते हैं। आओ फिर बिस्मिल्लाह करके वीडियो सुनते हैं। दीन के दुश्मन उम्मत को जलील कर रहे हैं। क्या हाकिम और क्या महकूम, क्या बड़ा और क्या छोटा, क्या अमीर और क्या गरीब, क्या हुक्मरान और क्या रियाया, हर शख्स दुनिया में, आखिरत का तो हाल अल्लाह जाने, दुनिया में जलील और रुसवा है। आपके दुश्मन आपको जूते मारते हैं, आप भिखारी बन गए, अपनी निजी जिंदगी में भी खराब हुए, इज्तिमाई जिंदगी में भी बर्बाद हुए और कौमी और बैन अल-अक़वामी जिंदगी में भी जलील और रुसवा है। उसका सबब सिर्फ ये कि हम अपने आका से कट गए हैं। और मैं एक खास बात बताना चाहता हूं, जो आदमी है ही दुनिया परस्त, जो दुनिया परस्त है, उसे आका अलैहिस्सलाम से जुड़ने का शौक ही नहीं है। अगर वो कटे तो उस पर वबाल कम आएगा, क्योंकि उसने जुड़ने का दावा ही नहीं किया। उसने तो अपने आप को दीनदार जाहिर ही नहीं किया, उसने हुजूर से जुड़ने का दावा नहीं किया, उसने हुजूर से सच्ची गुलामी का अमली जिंदगी में दम नहीं भरा। वो अगर कटा रहा तो उस पर वबाल कम आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि उसने कोई दावा नहीं किया। मगर वो लोग जो दावा करते हैं हुजूर से गुलामी का,
جو دعویٰ کرتے ہیں حضور کی محبت کا، جو دعویٰ کرتے ہیں حضور کی مطابعت کا، جو دعویٰ کرتے ہیں دینداری کا اور حضور کے دین کا خادم کہلاتے ہیں، حضور کے دین کا نوکر بنتے ہیں، حضور کے دین کے داعی اور مبلغ بنتے ہیں، پھر حضور کے دین کے عالم کہلاتے ہیں، پھر حضور کے دین کی تبلیغ کرنے والے ہیں اور حضور کے دین کا چہرہ رکھتے ہیں اور نمائندہ تصور ہوتے ہیں دین کا۔ دنیا انہیں دین مصطفیٰ کا نمائندہ کر کے جانتی ہے، دنیا انہیں علم دین کا نمائندہ جانتی ہے، وہ دعویٰ کرتے ہیں دین کا اور غلامی مصطفیٰ کا۔ تو جڑنے کا دعویٰ کر کے اگر ان کی سیرت مصطفیٰ سے کٹ جائے اور ان کی سیرت کا رنگ حضور کی سیرت کے رنگ میں نہ ہو تو ان پر وبال زیادہ آتا ہے کہ دعویٰ کر کے جھوٹے ہو گئے، دعویٰ کر کے پھر گئے۔ میری بات آپ سمجھیں؟ لہذا دنیا پرست اگر حضور کا وفادار نہیں ہوا تو وبال شاید اتنا زیادہ نہیں آئے گا کہ اس نے دعویٰ بھی نہیں کیا تھا۔ جو دعویٰ کرے دینداری کا اور حضور سے وفاداری نہ کرے وہ برباد ہو جائے گا، کیوں تو اس نے جھوٹ بولا۔ اب دین کا نام لینے والے علماء، شیوخ، مشائخ، طلباء، مبلغین، اساتذہ، دین کی تبلیغ اور پرچار کرنے والے اور دین کا چہرہ اور نمائندہ بننے والے اور پوری دنیا میں دین کا نمونہ کہلانے والے، وہ توجہ کریں، چونکہ آپ نے دین کی شناخت اپنا لی۔ بھئی جس کی شناخت ہی دین کی نہیں، وہ برائی کرے گا تو دین کو گالی نہیں نکلے گی۔ جس کی شناخت ہی دین کی نہیں، لوگ اس کو دین کے حوالے سے جانتے پہچانتے بھی نہیں، وہ برائی کرے گا، گالی دے گا، خیانت کرے گا، بے ایمانی کرے گا، بددیانتی کرے گا، جھوٹ بولے گا، جو چاہے کرے گا، اس کی بد اخلاقی سے دین کو گالی نہیں نکلے گی، کیونکہ وہ دین کا نمائندہ تصور نہیں ہوتا۔ اور جو لوگ دین کا نمائندہ بن جائیں، یہ بڑی آزمائش ہے، بڑی کڑی آزمائش ہے۔ جو دین کی شناخت بن جائیں، جو دین کے عالم کہلائیں، جو دین کے خادم کہلائیں، جو دین کی شناخت اور پہچان رکھیں اور پھر دین ان کی زندگی میں نظر نہ آئے، دین ان کے اخلاق میں نظر نہ آئے، دین ان کی بول چال میں نظر نہ آئے، دین ان کے رکھ رکھاؤ اور برتاؤ میں نظر نہ آئے، دین ان کے چال چلن میں نظر نہ آئے، دین ان کے انداز گفتگو میں نظر نہ آئے، اور وہ پہچان دین کی رکھے اور دین ان کی زندگی میں دکھائی نہ دے، ان کی بدعملی سے دین کو گالی نکلتی ہے، اللہ کے دین کو گالی نکلتی ہے، اور تہمت اللہ کے دین پر جاتی ہے۔ اس لیے ان پر عذاب آئے گا کہ انہوں نے اللہ کے دین کو گالی نکلوائی اپنی بدعملی کی وجہ سے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ جی، بہت اچھا ویڈیو، پر مغز ویڈیو ہے، بڑا اچھا خطاب ہے۔ قادری صاحب نے سب چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے ہائی الرٹ کی ہے اور یہ بھی بتایا کہ ہماری جو یہ بربادی جو موجودہ امت محمدیہ کی مشکلات میں اضافہ ہے، ہماری تنزلی زوال کا کیا سبب ہے اور ہم اس کو کس طرح دوبارہ اپنے عروج میں لے جا سکتے ہیں، اس کو کیسے اپڈیٹ کرتے ہیں، اسٹیبلش کرتے ہیں، یہ سارا انہوں نے بڑا کلیئر کیا۔ مجھے یہ خطاب بہت پسند آیا، مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی پسند آیا ہوگا۔ اللہ پاک آپ کا بھی حامی و ناصر ہو، میرا بھی، اور دعاؤں میں یاد رکھنا مجھے بھی، میں آپ کو یاد رکھوں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم و خاتم النبیین و سید المرسلین و سید الانبیاء، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم۔ السلام